शहबाज शरीफ नवाज शरीफ दोनों हुकूमत बनाने पे तैयार नहीं थे, जबरदस्ती बनवाई गई। पंजाब इनके मुसलसल कब्जे में रहा है तकरीबन। या इसका एतराफ करो और आवाम से माफी मांगो अगर तुम्हारे अंदर थोड़ी सी सेल्फ रिस्पेक्ट और ग्रेस मौजूद है। आखिरी बात बहुत जबरदस्त है, बहुत आला है और इस तरह का स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदा काबिल ताज़ीम है। चूंकि देखें, मैं ना किसी को जानता हूं, ना जानना चाहता हूं, ना मुझे दिलचस्पी है। एक बात पक्की, मेरे सामने जो आता है, जो सामने होता है, ये ना कहो कौन कह रहा है, ये देखो क्या कह रहा है। अगर उसने काबिल ताज़ीम बात की है, हक सच की बात की है, सच्ची बात की है और दलेरी से की है, वो आदमी काबिल एहतराम है। और कितना भी मुअज़्ज़ज़ हो, कितना बड़ा मनसब हो, अगर वो झूठ बोल रहा है, मुनाफकत कर रहा है, बेहुदा बात कर रहा है, तो काबिल नफरत है। जावेद लतीफ नून लीगी रहनुमा है, मैं इनका कभी मद्दाह नहीं रहा, लेकिन जो मेरे सामने है उसमें वो कहते हैं हमारी हुकूमत जबरदस्ती बनवाई गई। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ दोनों हुकूमत बनाने पे तैयार नहीं थे, जबरदस्ती बनवाई गई। हमसे जबरदस्ती अदम एतमाद करवाया गया, हम राजी नहीं थे। इस पे गौर करें। और अगर ये सच है तो ये फिर कुर्बे क़यामत है, और क़यामत का मतलब वही नहीं होता जो हम समझते हैं। ये फिर आखिरी इंतहा है। कमाल की बात है, और कमाल देखें, जबरदस्ती किससे? ये नवाज शहबाज, ये खानदान चिमटा हुआ है, बदनसीबी है पंजाब की। पंजाबियों ने को बहुत बड़ा गुनाह किया होगा। 3 बार एक वजीर आजम रह गया है, दूसरा दूसरी बार है। पंजाब इनके मुसलसल कब्जे में रहा है तकरीबन। एक का बेटा, एक की बेटी, पहले वो खुद कई बार, फिर छोटा भरा कई बार। बाकी तो पंजाब बुनियादी तौर पे तो इनकी हाउसिंग कॉलोनी की तरह है। पंजाब तो एक जैसे कमर्शियल नहीं कोई जगह होती, वो तो उनके साथ। मुझे हैरत है, लाहौर में जितने एलडीए के रिकॉर्ड्स जले हैं, क्यों जले हैं सारा कुछ। तो जबरदस्ती अगर इनके साथ भी हो सकती है तो ठीक है, आप अवाम के साथ जबरदस्ती करो, जो आपसे तगड़ा है आपके साथ कर लेगा। लेकिन या तो जावेद लतीफ की इस बात की तरदीद करो, या इसका एतराफ करो और अवाम से माफी मांगो अगर तुम्हारे अंदर थोड़ी सी भी सेल्फ रिस्पेक्ट और ग्रेस मौजूद है। इमरान खान की अहलिया हैं, और इस बात को अब तो चंद साल हो गए हैं। मैंने आज तक, सच्ची बात है, किसी को कड़वी लगे, अच्छी लगे, बुरी लगे, मैंने पीटीआई के जो स्टॉन्च किस्म के सपोर्टर्स हैं, उनके मुंह से भी कभी कलमा खैर नहीं सुना। तलाक एक ऐसा लफ्ज़ है जिससे मुझे नफरत है, ये एक नापसंदीदा चीज है, लेकिन इस केस में वो रीजन भी नहीं है। मैं सच्ची बात आपको बताऊं, मैं तलाक किए जब ये सानिया मिर्जा और वो जो क्रिकेटर है, लड़का हमारा, मुझे क्रिकेट से चूंकि दिलचस्पी कोई नहीं, तो उस वक्त मुझे दुख हुआ था। मैंने पता किया, मुझे पता चला इनका एक बच्चा भी है, मुझे दुख हुआ। औलाद के बगैर अगर तलाक हो जाए तो ठीक है भाई, ये अक़दे निकाह होता है ना, अक़दे निकाह, इट्स अ कॉन्ट्रैक्ट, इसमें कोई अड़ी तोप नहीं है। मुझे अरब वर्ल्ड में ऐसा तजर्बा हुआ है कि मैं आपके साथ शेयर करूं, आपको यकीन ना आए, सवाए उन लोगों के जो सऊदी अरेबिया को या अरब वर्ल्ड को जानते हैं। जितनी बड़ी ये अजीबो गरीब काबिल नफरत और ये वो चीज समझी जाती है यहाँ, इंडियन इस्लाम। पाकिस्तान में तो इंडियन इस्लाम है, इंडिया में भी इंडियन इस्लाम है। तो जो अरब वर्ल्ड है, तो लोग इस्लाम तो जाहिर है, नोबडी कैन टेक दिस क्रेडिट अवे फ्रॉम सऊदी अरेबिया। वहां हुआ, और उनके कल्चर्स की रूह मसन दाढ़ी का दीन के साथ तो ऐसा सच कोई ताल्लुक नहीं है।
سنت ہے. سنت کیسے؟ کوئی بندہ ایسا تھا ہی نہیں جو داڑھی نہیں رکھتا تھا. کلچر تھا, تو پارٹ آف دا کلچر. اور بلکہ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ حضور نے پہلی بار جب کوئی بندہ دیکھا جو بالکل کلین شیپ تھا تو بڑا بڑا وہ امیوز ہوئے, ہی لائکڈ اٹ. تو اس طرح ہمارا دین اور وہاں کا, جہاں سے اسلام طلوع ہوا, آپس میں وہاں کا کلچر جو ہے وہ بہت, ان کا لباس آج سمجھتے ہیں کہ شلوار کو اسلامی, شلوار کا اسلام کے ساتھ تعلق کوئی نہیں ہے. تو ترکوں کا لباس تھا, وہ ذرا اور طرح کی ہوتی تھی شلوار. ادروائز عربس کا وہ تو شلوار تو نہیں پہنتے تھے. بہرحال پھانسی تو میرا خیال نہیں ہو سکتی. عمر قید, سیاستدان کی زندگی میں عمر قید موسموں کے ساتھ بدلتی رہتی ہے, وہ اس کا کوئی. لیکن یہ بشرا بی بی کو طلاق والا جو معاملہ ہے, یہ عمران خان جان بچانے کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے, یہ تو مجھے نہیں سمجھ آیا. لیکن میں ایک بات آپ کو جنرلی بتاؤں کہ پرو پی ٹی آئی لوگوں کو بھی اگر کوئی بات ہضم نہیں ہوتی, وہ ان کی وجہ سے کوئی بہت ساری چیزیں, میں صحیح غلط کی بات ہی نہیں کر رہا, اس کے چھینٹے اڑے عمران پہ, اس کو خود وضاحت دینی پڑی. عمران کو بطور وزیر اعظم کہنا پڑا کہ یہ گوگی شوگی, یہ گوگی شوگیوں کا تعلق بنتا نہیں اصولت. تو یہ بہرحال فیصل وابڈا کی بات ہے. میں بیسیکلی تو چونکہ طلاق کو ناپسند کرنے والا آدمی ہوں, باقی اٹ از لیگل, دیر از نتھنگ رانگ. اور یہ خطرناک اس وقت ہوتی ہے جب اولاد ہو, چونکہ پھر الٹیمیٹلی اولاد سفر کرتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے ان موسٹ آف دا کیسز ڈیورس کے ایک پوری جنریشن جو ہے وہ اس کی لپیٹ میں آ جاتی ہے. اگر تھانے کے اندر یا کسی پولیس والے نے کسی عام آدمی, غریب لاوارث آدمی کے ساتھ بدتمیزی کی, یہ کیا ہے؟ چنا کتھے گزاری یہی رات میں چھتر, وہ ڈانگ لگا دینا, وہ کیا ہے یہ؟ تو بہرحال چیئرمین بیرسٹر گوہر نے اگر پارلیمنٹ سے انصاف مانگا ہے تو اللہ ان کو مبارک کرے. تو عوام کو کبھی نہیں ملا, آپ کو کیسے ملے گا؟ آپ تو ان کے لیے ڈیتھ وارنٹ کی طرح ہو. پی ٹی آئی اور یہ جو باقی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ان کے درمیان اب سیاسی معاملہ نہیں ہے, یا وہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, یہ تو دیوار پہ لکھا ہے. پاکستان کی ایک اپنی تاریخ ہے, میں اس کی روشنی میں یہ بات کر رہا ہوں. آخری بات بہت زبردست ہے, بہت اعلیٰ ہے, اور اس طرح کا اسٹریٹ فارورڈ بندہ قابل تعظیم ہے. چونکہ دیکھیں, میں نہ کسی کو جانتا ہوں, نہ جاننا چاہتا ہوں, نہ مجھے دلچسپی ہے. ایک بات پکی ہے, میرے سامنے جو آتا ہے, جو سامنے ہوتا ہے, یہ نہ کہو کون کہہ رہا ہے, یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے. اگر اس نے قابل تعظیم بات کی ہے